अस्सलाम वालेकुम गाइस, कैसे हैं आप? मैं तो ठीक ठाक हूँ। आज मैं ना अपनी छोटी बच्ची का एडमिशन करवाने के लिए यहाँ पे नया स्कूल खुला है, एजुकेटर की न्यू ब्रांच इधर हुई है ओपन। तो पहले तो मेरी बच्ची साहिवाल में पढ़ रही थी यूनिक स्कूल में। उसने मुझे बड़ा परेशान किया हुआ है। पहले तो रो रो के तंग करती थी रोज़ के मुझे आते आते मुझे 4 बज जाते हैं, मुझे उस स्कूल में नहीं जाना, मैं थक जाती हूँ, फिर आके मेरे पास पढ़ने का टाइम भी नहीं होता। तो यहाँ पे अब क्योंकि एक अच्छा स्कूल ओपन हुआ है और बहुत सारे बच्चे एडमिशन ले रहे हैं, तो आप मुझे भी इधर ही करवा दें। फाइनली जब मैंने ये ले लिया फैसला कि ठीक है करवा देते हैं, जब बच्चा ही इजी नहीं है वहाँ पे तो फिर हम करवा देते हैं। फिर उसने मुझे वो परेशान किया, 2-3 दिन रो के बुरा हाल। अब मेरे 7-8 साल में स्कूल में पढ़ी हूँ, वहाँ पे मेरी इतनी पुरानी दोस्त है। अब मैं सबको छोड़ रही हूँ। 2 दिन पहले वो गई थी ना लास्ट टाइम मिलने के लिए वहाँ अपने टीचर्स को, अपने क्लास फेलोज को। वो आई तो आंखें सूजी हुई थी और रो के उसने बुरा हाल कर लिया। और मुझे इतनी टेंशन हुई कि मैंने कहा कि मैं कोई जालिम माँ तो हूँ नहीं। पहले तुमने खुद ही कहा कि मैंने उधर नहीं पढ़ना, आप मुझे इधर करवाएं। और अब जब करवाने का सोच लिया है, सितंबर टेस्ट उसके उधर हो गए थे, तो अब फ्री थी कि चले अब इधर प्री 9th में बिठाते हैं। वो उसने मुझे 2-3 दिन इतनी टेंशन दी है। तो फाइनली फिर आज हम इधर जा रहे हैं एडमिशन करवाने, वहाँ पे टेस्ट दिलवाएंगे, लेंगे वो जैसे उनका है। अभी वेट कर रही थी मैं, 7 का वो आने वाला है तो फिर हम निकलते हैं। अभी मैं पार्लर में बैठी हूँ क्योंकि आजकल के काम के दिन हैं तो कस्टमर की आती जाती रहती है। हम उसका वेट कर रहे हैं, कॉल किए, वो आता है तो फिर हम जाएंगे एजुकेटर। फिर वहाँ जाके मैं आपको दिखाऊंगी, स्कूल का भी विज़िट करवाऊंगी और वहाँ जाके फिर कितनी मैं मुतमईन होती हूँ या कैसा है माहौल, कैसा है या किस तरह का उनका इन्वायरमेंट है, वो तो देखने से ही पता चलेगा। अब अल्लाह करे अच्छा ही हो और उसको मैं यहाँ करवा दूँ, मेरी भी परेशानी ख़त्म हो और अल्लाह करे वो सेट भी हो जाए। जिस तरह से वो टेंशन ले रही है ना, बच्चों के लिए भी नए माहौल में सेट होना ज़रा मुश्किल है। चलिए फिर वहाँ जाके मैं आपसे फिर बात करूँगी। फाइनली ये हम स्कूल में पहुंच चुके हैं। फिर आगे चल के बात होगी आपसे। जी, तो हम यहाँ एजुकेटर के ऑफिस में बैठे हुए हैं। हमें ये फॉर्म पकड़ा दिया गया है, इनके सर नहीं है आज, सर से तो नहीं हो सकी हमारी मुलाकात, बट बाकी स्टाफ मौजूद है ऑफिस में। देखें अब यहाँ आके वो फिर जो मेरी बच्ची का एक माइंड सेट है, फिर वो यूं घूम रहा है 50-50 वाली पोजीशन पे। तो अल्लाह करे कि ये हमारा फाइनली हो जाए, यहाँ वाला उसका एडमिशन पे उसका मुतमईन होना तो फिर ही है, वरना तो टेंशन चल ही रही है 1 हफ्ते से। मुझे तो देख वो एक बन जाता है ना बच्चों का कि हम पहले जहाँ पढ़ते थे वो लेवल और है और यहाँ का और है, लेकिन होना तो ये चाहिए कि इस लेवल से हटके आपको सिर्फ स्टडी के लेवल पे फोकस करना चाहिए। लेकिन फिर देखते हैं, अल्लाह खैर करे। अब मैं ऑफिस से रिटर्न आई हूँ घर जाने के लिए। इनके जो प्रिंसिपल हैं सर, उनसे तो मुलाकात ही हुई, वो जा चुके थे, हम लेट हो गए। दोबारा सैटरडे है, इंशाल्लाह फिर इधर आएंगे, मंडे को आएंगे। तो फिर देखते हैं अभी ये फाइनल भी हो पाता है कि नहीं होता। मेरी तो एक टेंशन ही बन गई। अब वो यहाँ आके जो मेरी बेटी है वो अलग अजीब अजीब से मुँह बना रही है, तो जैसे पता नहीं मैं स्कूल में। आप गाइड वाइज आप भी देखिए, अच्छा इन्वायरमेंट है, बुरा तो नहीं है। ये देखिए इतना प्यारा है, लेकिन बच्चों का क्या, बच्चे तो बच्चे ही हैं।
گیٹ بند ہوتا ہے بڑا زور لگتا ہے. ہاں جی واپس ہو گئی میں. اب گرمی ہے خاصی ابھی بھی نا. اکتوبر ابھی مڈ تو ہو گیا لیکن گرمی ہے. ایک تو گائز وائز یہ نا ہماری گندم کو ڈھورا نہیں چھوڑ رہا. یہ ڈھورا ہی نہیں جان چھوڑ رہا. اتنا اس میں وہ 2-3 دفعہ میں نے باہر نکلوا کے اس کو دھوپ لگوائی ہے. ابھی بھی یہ پڑی ہوئی ہے اور کافی اس میں ہے وہ نکل رہا ہے ابھی. تو گائز وائز فائنلی اسکول کا چکر لگ گیا میرا. اور میں تھک کے آئی ہوں ابھی گرمی سے. لیکن یہ میری بیٹی نے مجھے پریشان کر دیا. وہاں پہ جا کے بھی عجیب سا اس نے ٹریجڈی روم بنا لیا. جیسے پتہ نہیں میں کوئی ظالم ماں ہوں جو اس پہ بڑا میں نے جبر کر دیا ہے اور یہ فیصلہ اس کی مرضی کے خلاف ہونے جا رہا ہے. مجھے تو وہاں جا کے نا گلٹی فیل ہوا ہے سچی بات ہے. وہاں پہ جو اسٹاف بیٹھا تھا نا وہ ایسے مجھے فیل کرا رہے تھے کہ جیسے میں نے زبردستی بچی کے ساتھ کوئی زیادتی کی ہے. وہ مجھے آگے سے کہہ رہے تھے آپ ایک بار سوچ لیں. آپ پھر سے بچی سے پوچھ لیں بچی کیا چاہتی ہے. اگر تو بچی خوش نہیں ہے یہاں پہ تو پھر بہتر ہے آپ یہاں پہ نہ جائیں. تو اب میں پھر سے بچی سے پوچھوں گی کہ بچی کیا چاہتی ہے. کہ بچی نے مجھے تنگ کر چھوڑا ہے. اور ان کے پرنسپل تو تھے ہی نہیں تھے. اب جاؤں گی دوبارہ اگر بچی تیار ہوئی تو. یہ بچے بھی نا آج کل کے بچے ان کو اندازہ نہیں ہوتا کہ یہ ایک بات بس منہ سے نکالتے ہیں اور جو ان کے پیرنٹس ہیں ہم ماں باپ ہم تنگ آ جاتے ہیں وہ بات پوری کرتے کرتے. اور پھر ان کو مطمئن کرنا بہت مشکل ہے. بے حد مشکل ہے. اسکول سے واپسی میں نا ہم نے وہاں سے سموسے لیے تھے کیونکہ 1:30-2 بج گئے ہیں. بھوک بھی لگ رہی تھی تو میں نے کہا اب تھکی ہوئی ہوں جا کے اب میں کیا کھانا بناؤں گی. چلیے ریڈی میڈ پہ گزارا کر لیتے ہیں. سموسے لیے انجوائے کر رہے ہیں. آپ بھی کیجیے میرے ساتھ انجوائے. بچے بھی کر رہے ہیں انجوائے. سبھی کر رہے ہیں. گائز اب میں نے نا کچھ آرام محسوس کیا ہے. پانی وانی پی لیا میں نے اور لیٹ کے آرام فرما رہی ہوں اور سوچ بھی رہی ہوں اور کوئی فیصلہ بھی نہیں ہو پا رہا مجھ سے. کیا میں اس بچی کا کروں تو کروں کیا. یہ آخر چاہتی کیا ہے. یہ مجھے کتنا تنگ کر رہی ہے. اس نے مجھے خود کہا تھا کہ یہ وہ اسکول چھوڑنا چاہتی ہے. یہ لمبا سفر نہیں کرنا چاہتی. اب یہاں پہ جیسا ہے اسکول وہ اچھا ہے. یہ ایسی بات نہیں کہ اچھا نہیں ہے. اور بھی بہت سارے اچھے اچھے فیملیز کے بچے ہی یہاں پہ پڑھ رہے ہیں نا. ایسا تو نہیں ہے. اور ایک نام ہے ایجوکیٹر کا. ایسے بھی نہیں ہے کہ ایسے ہی میں کہیں پہ بھی لے کے چلی گئی ہوں. لیکن اس بچی نے مجھے تنگ کر چھوڑا ہے. رو رو کے ڈرامے بازیاں بنا بنا کے. پہلے تو میں نے ادھر پڑھنا ہے. میں نے ساری بات چھوڑنا ہے. اور اب یہ کہ پتہ نہیں یہاں پہ کیا ہوگا. کیسی پڑھائی ہوگی. کیسے ٹیچر ہوں گے. یہاں پہ تو میری کوئی فرینڈ ہی نہیں ہے. اب پلیز گائز مجھے مشورہ دیجیے میں کیا کروں. کیسے میں اس ٹینشن سے نکلوں جو اس بچی نے مجھے دی ہوئی ہے. قسم سے بڑا غصہ آ رہا ہے لیکن میں کیا کروں. اور ہاں وہ ایک بات میں کہنا ہی بھول گئی. لائک کریں سبسکرائب کریں اور شیئر کریں. اور کیا رہتا ہے کمنٹ بھی کریں. اور مجھے بتائیے گا کہ میں یہاں سے اپنی سچویشن کو میں کیسے ہینڈل کروں. اللہ نے چاہا تو میں یہاں سے نکلوں گی. پھر انشاءاللہ پھر کل نئے ولاگ کے ساتھ آپ سے بات ہوگی. تب تک کے لیے دیجیے مجھے اجازت.